सामीन रेडियो कुवैत के हफ्तावार दीनी प्रोग्राम में एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। हमारे साथ एक कॉलर हैं, उनकी कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं फयाज भाई बोल रहा हूँ। बोलना था कि ये जो औरतें हैं आदमी को इतनी गाली देती है, बुरा भला और अच्छी चीज नहीं है, ऐसा इसके बारे में कुछ अच्छा बयान करो। बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, ये जरा बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद शौकीन, कराची वाला। जी शौकीन साहब, क्या पूछना चाहेंगे? बस यही जो अभी आपने जो बातें जो की है ना मौलाना साहब, बहुत प्यारी और बहुत अच्छी बातें की हैं कि अल्लाह सलामत रखे। हम आपके नेक जज्बात की कदर करते हैं। कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। बस यही मेरी एक इत्तजा थी आपसे। अल्लाह सलामत रखे और हम सबको जो है ना इस पे अमल करने की तौफीक। आमीन या रब। अल्लाहुम्मा आमीन। फैयाज साहब ने पूछा है कि बहुत सारे ऐसी बीवियां हैं जो अपने शौहरों को गालियां देती हैं, तो इस हवाले से कुछ नसीहत करें। असल बात यह है कि इज़्दिवाजी ज़िंदगी का जो रिश्ता होता है ये बहुत नाजुक होता है। यहाँ कुछ बर्दाश्त करने की ज़रूरत होती है। अलबत्ता इस्लामी तालीमात में ऐसी रहनुमाई मिलती है कि अगर एक बंदे मोमिन या एक मोमिना उन तालीमात को अपनी अमली ज़िंदगी में बरतने की कोशिश करे तो क्या मजाल के उसकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी में किसी तरह का इख्तिलाफ पैदा हो। अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस है, लौ कुन्तु आमुरु अहदन अन यसजुद लिअहदिन लअमरतुल मरअत अन तस्जुद लिज़ौजिहा। अगर मैं किसी को हुक्म देता कि किसी दूसरे को सजदा करे तो मैं एक औरत को हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सजदा करे। अगर इस हदीस पर एक औरत अमल करेगी तो क्या अपने शौहर के साथ गलत तरीके से पेश आ सकती है? कि सजदा करना किसी भी इंसान के लिए जायज़ नहीं है इस्लाम में। हाँ, अगर इजाज़त हो सकती थी तो एक औरत के लिए इजाज़त होती कि अपने शौहर को सजदा करे, क्योंकि शौहर का मकाम और मर्तबा इतना ज़्यादा इस्लाम ने बताया है। दूसरे नाहिया से अगर हम बीवी का हक देखें तो अल्लाह के नबी सल्लम ने कितने प्यारे अंदाज में बयान फरमाया कि ला यफरक मुमिनुन मुमिनतन इन करिह मिनहा खुलुकन रदिया मिनहा आखर, कि कोई भी मोमिन अपनी मोमिना बीवी को नापसंद न करे, उसकी कोई एक आदत उसको पसंद नहीं है तो दूसरी बहुत सारी आदतें होंगी जो उसको पसंद होंगी। लिहाजा उन आदतों पे निगाह रखनी चाहिए जो हमें पसंद हैं, खूबियों पर नज़र रखें, खामियों को नज़रअंदाज करें। और अल्लाह के नबी सल्लम ने इस बात की भी वजाहत कर दी है कि औरत पिछली की हड्डी से पैदा की गई है। इस्तौसु बिन निसाई खैरन, औरतों के साथ में बेहतर तरीक़े से मामला करो। वही औरतें हैं जो हमारे कपड़े धुलती हैं, हमारे बच्चों की तरबियत करती हैं, हमारे घर को साफ़ करती हैं, हमारा खाना बनाती हैं, यानी हमारे घर में खादमा की हैसियत से काम करती हैं। तो अगर वो कुछ बोल देती है तो उसको बर्दाश्त करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन एक औरत को भी अगर अपनी आक़िबत बनाना है तो उसे चाहिए कि अपने शौहर के साथ में अच्छा रवैया इख्तियार करे। एक भाई हैं, सवाल करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जी मोहम्मद फारूक फरवानी कुवैत से। जी मोहम्मद फारूक साहब, क्या पूछना चाहेंगे? आपका क्या हाल है मौलाना साहब? आपकी अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं दो सवाल पूछने हैं जी। एक तो ये है कि जुमे के दिन जब हम गुस्ल करते हैं तो गुस्ल करने के बाद यानी उसी टाइम यानी हम वुजू कर ले और फिर एक बार फिर अपने ऊपर पानी बहा के कपड़े पहन ले तो ये हमारा वुजू हो जाएगा, या हमें यानी नहा के कपड़े पहन के फिर वुजू करना चाहिए? हाँ जी। दूसरा सवाल ये है कि आपने माशाल्लाह अभी भी बताया है, पहले भी बताया था कि जब हम कुछ चीज खाने पीने लगते हैं तो हम तो पूरी तरह पढ़ते हैं यानी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हमें ये पूरी पढ़नी चाहिए या सिर्फ बिस्मिल्लाह कहना चाहिए? और तीसरा सवाल ये है कि सजदे में आपने बताया कि दुआ कर सकते हैं, ठीक है, और वो मसनून दुआएं कर सकते हैं। अगर मसनून दुआओं के अलावा करना चाहें तो अपनी जुबान में कर लें या वो भी अरबी में ही होनी चाहिए? बस ये मेरे 3 सवाल है जी। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर हैं, उनकी कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अब्बास बोल रहा हूँ कुवैत से। जी अब्बास साहब, क्या पूछना चाहेंगे? मैं ये पूछना चाहता हूँ, मेरे रिश्तेदार बहुत पैसे वाले लोग हैं
लगात खरात कुछ नहीं करते, नमाज कुछ नहीं पढ़ते, उनके घर का पानी या खाना मेरे लिए जायज है या नहीं है? इसका मेरे को जवाब चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास साहब। मोहम्मद फारूक साहब ने सबसे पहला सवाल ये किया है कि जुमा के दिन गुस्ल करते हैं तो गुस्ल करने के बाद क्या हम वुदू कर सकते हैं या कपड़े पहनने के बाद वुदू करें? अगर हमने गुस्ल किया और वुदू कर लिया है तो कोई हरज की बात नहीं है, अलबत्ता पेशाब और पैखाने की जगह पर हाथ ना रखें। अगर पेशाब और पैखाने की जगह पर हाथ रख लिया है तो दोबारा हमको वुदू करना होगा। एक दूसरा सवाल पूछते हैं कि जब हम खाना खाते हैं तो बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस हैं उन अहादीस से पता ये चलता है कि बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। सम्मिल्लाह कहा, एक है तस्मिया और एक है बसमला। तो तस्मिया के अल्फाज आए हैं खाने वगैरह में, बसमला के अल्फाज नहीं आए, इसलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना किसी भी सही हदीस से साबित नहीं है। हमें खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। बादाब्ता इस मौजू पर अरबी ज़बान में किताब है कि हमें खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना चाहिए। एक तीसरा सवाल किया है मोहम्मद फारूक साहब ने कि सजदे में मसनून दुआएं ही अरबी ज़बान में पढ़नी चाहिए, तो क्या अगर मसनून दुआ ना पढ़ सके तो इसमें कोई हरज की बात है? हमने इस सिलसिले में वजाहत किया है कि सजदे की हालत में कसरत से दुआ करनी चाहिए और ये दुआएं मसनून होनी चाहिए, अरबी ज़बान में होनी चाहिए। अलबत्ता अगर किसी आदमी को हाफ़ज़ा कमज़ोर होने की वजह से दुआएं याद ही नहीं होती हैं तो ऐसे इंसान के लिए ज़रूरत के तहत रुख्सत दी जाती है कि वो अपनी ज़बान में दुआ कर ले। अब्बास साहब ने पूछा है कि हमारे कुछ रिश्तेदार हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, तो क्या उनके साथ खाना पीना सही है? जो लोग शरीयत की पाबंदी नहीं करते हैं और ख़ास तौर पर शरीयत के अहम जो अबवाब हैं जैसे नमाज हैं, तौहीद का इकरार है, तो जो अहम चीज़ें हैं अगर उनको नहीं अपनाते हैं तो जाहिर सी बात है कि ये ख़तरनाक मामला है। हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम उनको समझाएं और उनके साथ में अच्छा मामला करने की कोशिश करें, लेकिन खाना छोड़ देना ये मसले का हल नहीं है। अगर उनकी कमाई हलाल की है तो उनके यहाँ खाना खाया जा सकता है, अलबत्ता उस अमल को हम बुरा समझेंगे और उनको समझाते रहेंगे। हाँ, अगर बाइकाट करने में भलाई है, यानी अगर हम उनका खाना नहीं खाते हैं और हम समझते हैं कि अगर बाइकाट करेंगे तो इसकी वजह से उनकी इस्लाह हो जाएगी, उनका सुधार हो जाएगा, तो ज़रूर करें। एक और सवाल पूछा है कि जब हम कुरान करीम की तिलावत सुन रहे होते हैं तो उस वक्त कुछ लोग हंसते हैं, बातें करते हैं, तो क्या ये सही है? देखें, कुरान करीम अल्लाह का कलाम है और जब अल्लाह के कलाम की तिलावत हो रही हो तो जाहिर सी बात है कि एक बंदे मोमिन का जो शेवा होना चाहिए वो ये है कि गौर से उस कुरान को सुने। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फ़स्तमिअू लहू व अनसितू, कि जब कुरान की तिलावत की जाए तो उसको गौर से सुनो और खामोश हो जाओ। एक सवाल है कि जिसको नमाज का तरीक़ा बिल्कुल मालूम ही नहीं है, आखिर उसकी नमाज कैसे कबूल होगी? देखें, नमाज में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नमाज का ऐसा हिस्सा बनती हैं कि उसके बगैर नमाज ही नहीं होती। जैसे नमाज के अरकान हैं, वाजिबात हैं, तो नमाज के अरकान को अदा करना ज़रूरी है और अरकान से मुताल्लिक जो भी चीज़ें आती हैं उनको सीखना ज़रूरी है, चाहे कितना भी वक्त लग जाए। हाँ, एक बंदे ने सीखा, कोशिश किया, लेकिन ज़बान न चलने की वजह से उसको वो दुआ याद नहीं हो पा रही है, तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, रहम करने वाला है। लेकिन एक इंसान ने कोताही की, सीखने के लिए ही वक्त नहीं निकाला, तो जाहिर सी बात है कि उसकी नमाज कबूल नहीं होगी, क्योंकि वो अरकान को सीखा नहीं है या रुकन में कोताही की है, और जो रुकन को अदा नहीं करता उसकी नमाज नहीं होती है।
ایک اور سوال ہے، بھائی پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی سامان کسی نے دیا تھا، مثال کے طور پر اس کی قیمت 10 لاکھ کی تھی اور وہ سامان گم ہو گیا، تو ہم کیا کریں گے؟ اگر کسی کے پاس میں سامان امانت کے طور پر رکھا اور اس نے اس کی حفاظت میں کوئی کوتاہی نہیں کی، لیکن پھر بھی کوئی مسئلہ پیدا ہوا جس کی وجہ سے وہ سامان ضائع ہو گیا، اس کی چوری ہو گئی، تو اب اس حوالے سے ذمہ دار نہیں ٹھہرے گا۔ لیکن جس کو آپ نے امانت کے طور پر دیا تھا، اس نے حفاظت میں کوتاہی کی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کو اس کی قیمت چکانی ہوگی۔ ایک اور سوال ہے، کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو کسی کا مال لے لیتے ہیں اور اس کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں، حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ میں قرض لے رہا ہوں، تو ایسے لوگوں کا کیا حکم ہے؟ ایسے لوگوں کو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی وہ حدیث سنانا چاہیں گے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اخذ اموال الناس يريد اداها ادى الله عنه ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافها اتلفه الله۔ جس کسی نے کسی انسان کا مال لیا اور اس کی ادائیگی کا ارادہ کر رہا تھا تو اللہ تعالیٰ اس کی ادائیگی کی سبیل پیدا کر دیتا ہے، اور جس کسی نے کسی کا مال لیا اس کا ارادہ ادا کرنا نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ اسے تلف کر دیتا ہے۔ میرے بھائی، آپ اس دنیا میں چالاک بنتے ہو، لیکن اللہ رب العالمین آپ کے ساتھ تدبیر کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ کی تدبیر کو تم نہیں جانتے، اس لیے جو کوئی بھی اس دنیا میں چالاک بن کر کے کسی کو ٹھگنا چاہتا ہے، حقیقت میں وہ خود گھاٹے کا سودا کر رہا ہے۔ آخرت میں تو نقصان ہوگا ہی، لیکن دنیا میں خود گھاٹے کا سودا وہ کر رہا ہے۔ جو کچھ بھی لیا تھا اللہ اسے تلف کر دیتا ہے۔ اگر ایک انسان اس نقطے کو سمجھ لے کہ کسی کو ہم نے دھوکہ دیا اور دھوکہ دے کر کے اس کے مال کو اینٹ لیا تو دنیا میں بھی اس کا فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ وہ تلف ہو گیا، آفتیں آ گئیں، مصیبتیں آ گئیں، بیماریاں آ گئیں اور وہ مال جاتا رہا، اور پھر آخرت میں نیکی کی شکل میں اس کو اس کے بدلے میں حق دینا ہوگا۔ تو پھر کیا کسی کا مال کوئی ہڑپنے کی کوشش کرے گا؟ کسی کا مال ظالمانہ طریقے سے لینے کی کوشش کرے گا؟ نہیں۔ منور صاحب نے پوچھا ہے کہ ایک آدمی ہے جس سے میری دشمنی تھی، میں نے اس کو حج کرانے کا ارادہ کیا ہے۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ اس آدمی کو حج کیوں کرانا چاہتے ہیں۔ حج ہر آدمی پر اپنے مال میں فرض ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو خوشحالی دے رکھی ہے تو یہ پیسہ ایسے لوگوں پر خرچ کریں جو کھانے کو محتاج ہیں۔ بہت سارے سماج کے غریب ہیں، مفلس ہیں، قلاش ہیں، ہماری نئی نسل ہے جن کو تعلیم کی ضرورت ہے، دینی تعلیم پر خرچ کریں۔ تو جو ضروری چیزیں ہیں ہمارے سماج کی، اگر اللہ نے آپ کو پیسہ دیا ہے تو اس میں خرچ کریں، ٹھیک ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ حج کرانے میں آپ کو ثواب نہیں ہوگا، لیکن حج تو خود ایک انسان پر اپنے پیسے سے فرض ہوتا ہے، لہذا ترجیحات میں یہ ہونی چاہیے کہ آپ غریبوں پر وہ پیسہ خرچ کریں تو آپ کو زیادہ ثواب ملے گا۔ ہاں، دشمنی تھی، آپ نے اس کو پاٹ دیا، بہت اچھی بات ہے۔ منور صاحب نے پوچھا ہے کہ میں ایک یتیم بچی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میرے والدین راضی نہیں ہیں، تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ والدین کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اگر والدین راضی ہو جاتے ہیں اور ان کی رضامندی سے شادی کرتے ہیں تو زہر خوب، اگر راضی نہیں ہوتے ہیں تو اپنے آپ کو منانے کی کوشش کیجیے اور یہ سمجھیے کہ ممکن ہے کہ اسی میں بہتری ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ خیرا منہ، کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اگر کوئی آدمی کوئی چیز کو ترک کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز عطا فرماتا ہے۔ ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ اگر بھوک لگی ہو اور ادھر اقامت ہو جائے تو پہلے کھانا کھانا چاہیے یا نماز کے لیے جانا چاہیے؟ اگر بھوک لگی ہوئی ہے اور نماز کے لیے جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ دل میں خشوع پیدا نہیں ہوگا، اسی لیے پہلے کھانا کھا لیں پھر نماز کے لیے جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لا صلاۃ بحضرۃ الطعام ولا وهو يدافع الاخبثان، کہ کھانا حاضر ہونے پر نماز نہیں ہوتی، اور نہ اس حالت میں جبکہ پیشاب پیخانے نکلنے کو چاہ رہے ہوں، یعنی پیشاب پیخانے کی ایک انسان کو ضرورت محسوس ہو رہی ہو۔ ایک سوال ہے کہ اگر امام سے پہلے سجدے سے سر اٹھا لیا تو کیا نماز باطل ہو جاتی ہے؟ نماز میں ایک مقتدی کو چاہیے کہ امام سے سبقت نہ کرے، امام سے سبقت کرنا جائز نہیں ہے۔ اگر نہ جاننے کی وجہ سے ایسا ہوا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اسے چاہیے کہ پھر سجدے میں چلا جائے اور امام کے سر اٹھانے کے بعد سر اٹھائے۔
ہمیشہ امام کے پیچھے ہی رہنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے انما جعل الامام لیؤتم به، امام اس لیے بنایا گیا ہے کہ اس کی متابعت کی جائے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ میں بیان فرمایا ہے کہ اما یخشى الذی یرفع راسه قبل الامام ان يحول اللہ راسه راس حمار، کیا وہ شخص جو امام سے پہلے اپنا سر سجدے سے اٹھا لیتا ہے اس بات سے نہیں ڈرتا کہ اللہ تعالیٰ اس کے سر کو گدھے کا سر بنا دے؟ لہذا یہ بہت سخت معاملہ ہے، امام کی متابعت ہونی چاہیے، امام سے پہلے سجدے سے سر نہیں اٹھانا چاہیے۔ اگر جان بوجھ کر کے علم ہوتے ہوئے کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی۔ ایک بھائی پوچھتے ہیں کہ جب مسجد میں داخل ہوں تو کیا سلام کر سکتے ہیں جبکہ لوگ نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں؟ جی ہاں، مسجد میں داخل ہوتے وقت سلام کرنے کی اجازت ہے، ہاں اتنی زور سے سلام نہ کریں کہ نمازیوں کو تشویش لاحق ہو، کیونکہ کوئی بھی کام عرف کے اعتبار سے کرنا چاہیے۔ بلکہ اگر کوئی آدمی مسجد میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرتا ہے اور ایک آدمی نماز کی حالت میں ہے تو اس بات کی بھی گنجائش پائی جاتی ہے کہ وہ سلام کا جواب دے نماز کی حالت میں ہوتے ہوئے۔ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ جب لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی حالت میں سلام کرتے تھے تو آپ کیسے اس کا جواب دیتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس طرح، اور اپنا ہاتھ پھیلا کر دکھایا، اور ایک روایت میں ہے کہ کان یشیر بیدہ، کہ اپنے ہاتھ سے اشارہ کرتے تھے۔ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ ایک آدمی اگر نماز کی حالت میں بھی ہو تو ہاتھ کے اشارے سے اس کا جواب دیا جائے گا، زبان سے بول نہیں سکتے۔ ایک بھائی پوچھتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ نماز میں جہاں کھڑے ہوں وہاں سے ادھر ادھر کھسکنا نہیں چاہیے ورنہ نماز باطل ہو جائے، یعنی جس جگہ پر نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں وہاں سے ہلنا نہیں چاہیے، ادھر ادھر نہیں جانا چاہیے ورنہ نماز باطل ہو جائے گی۔ دیکھیں، یہ بات آپ نے غلط سنی ہے، ضرورت کے تحت اگر کھسکنے کا موقع ہوا ایسا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بلکہ ضرورت کے تحت چل بھی سکتے ہیں۔ ایک حدیث میں سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز پڑھ رہے تھے، گھر میں نماز پڑھ رہے تھے، گھر بند تھا، میں جب آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دروازے تک آئے اور میرے لیے آپ نے دروازہ کھول دیا، پھر اپنی جگہ پر واپس چلے گئے، اور انہوں نے بیان کیا کہ دروازہ قبلے کی جانب تھا۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ اگر کوئی آدمی نماز میں ہلکا سا چل لیتا ہے، آگے پیچھے ہو جاتا ہے تو اس سے نماز متاثر نہیں ہوتی۔ ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ کسی عورت نے شادی سے پہلے یہ شرط رکھی کہ اس کا ہونے والا شوہر دوسری شادی نہیں کرے گا، تو کیا یہ شرط صحیح ہے؟ اگر کوئی عورت شادی سے پہلے اپنے شوہر سے یہ شرط رکھتی ہے کہ وہ دوسری شادی نہیں کرے گا تو عورت کے لیے ایسی شرط رکھنا جائز ہے، اور شوہر کو بھی اس کا پابند ہونا ضروری ہے، کیونکہ حدیث ہے المسلمون علی شروطہم، مسلمان اپنے شرطوں کے پابند ہوتے ہیں۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احق الشروط ان توفوا به ما استحللتم به الفروج، کہ جن شرطوں کو تم پورا کرنے کے پابند ہو ان میں سب سے زیادہ حق رکھنے والی شرط وہ ہے جس کے ذریعہ تم شرمگاہ کو حلال کرتے ہو۔ اگر شوہر اس شرط کو پورا نہیں کر رہا ہے، حالانکہ شادی سے پہلے یہ شرط رکھا تھا بیوی نے، تو بیوی کو حق حاصل ہوگا کہ فسخ نکاح کا مطالبہ کرے۔ محترم بھائیو، ہمارا وقت ہوا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین تو ہم سب کے مسائل حل فرما دے، ہمارے آل و اولاد کی حفاظت فرما، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے، جو لوگ بیمار ہیں اگرچہ ان کی بیماری مایوس کن کیوں نہ ہو، الہ العالمین تو انہیں شفائے عاجلہ کاملہ نصیب فرما۔ الہ العالمین جو لوگ اس دنیا سے وفات پا چکے ہیں ان کی قبر کو نور سے بھر دے، انہیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما، اور ہم سب کو اس دنیا میں زندہ رکھنا تو ایمان پر زندہ رکھنا، اور وفات دینا تو ایمان پر وفات دینا۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔